अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। KFC में जी इंसानियत सोज वाकया, लड़की पर तशद्दुद किया गया, उसकी तजलील की गई, उसको मारा पीटा गया। दुनिया भर में जी KFC ने एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया। दुनिया भर से तजलील भरे मैसेजेस जो हैं वो पाकिस्तान के KFC रिसीव कर रहे हैं कि किस तरह से एक निहत्ती लड़की को जो है मारा पीटा गया और उसकी इज्जत व आबरू के साथ खेलने की कोशिश की गई। जिनसी ज्यादती से पैदा होने वाले बेटे ने 27 साल के बाद अपनी मां से जिनसी ज्यादती की रिपोर्ट दर्ज करवाई और उन लोगों के खिलाफ जो कि जिन्होंने उसकी मां के साथ जिनसी ज्यादती की थी उनको जो है वो सज़ा दिलवाने का फैसला किया और उसमें कामयाब भी हुआ है। इम्पॉर्टेंट वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि किस तरह से इस वक्त जो है हमारे माशरे में जो कारनामे हो रहे हैं, जो गंदगी हो रही है, इसकी सारी की सारी दुनिया भर में हमारी जगहसाई का मौका हम खुद फराहम कर रहे हैं। क्योंकि आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया में क्या होता है कि अगर कहीं पर कोई लड़ाई हो रही है, कोई मार कुटाई हो रही है, कोई भी मामला हो रहा है, उसको कैमरे की आंख में कैद किया जाता है और फिर वो पूरी दुनिया में वायरल हो जाती है। KFC आपको पता है इंटरनेशनल ब्रांड है और KFC शेखुपुरा का ये वाकया है जहां पर पूरे स्टाफ ने मिलकर जो है वो एक कस्टमर को बुरी तरह से मारा। ये वीडियो वायरल होती है कि एक कस्टमर को जो है सारा का सारा KFC का स्टाफ जो है मार रहा है। उन्होंने यूनिफॉर्म पहना हुआ है KFC का और कभी लातों से, कभी घूसों से, कभी चपेड़ें, थप्पड़, अकेले निहत्ते को जो है वो मार रहे हैं। लोग बड़े तशवीश में मुब्तला हुए कि यार ये क्या मामला है, किस तरह से इस तरह से स्टाफ को नहीं करना चाहिए कि जी वो तो बड़े अच्छे पोलाइटली बात करते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें और मैं पाकिस्तान से बाहर जो है KFC की बात करूँ, हम जितने भी ममालिक में गए हैं KFC जो है ट्रेंड स्टाफ रखता है। तो भाई ये क्या मामला हुआ, तो मैं आपको बताती चलूँ कि पहले ये वाली वीडियो आती है जिसमें मारा पीटा जाता है, लेकिन जब इसकी तहकीक करते हैं तो इल्म होता है कि जी मामला ऐसा नहीं है। और आपको पता है कि जितने भी इंटरनेशनल चेन्स हैं वहाँ पर कैमरे लगे होते हैं, हर जगह पर हर जो है एंगल से कैमरा लगा होता है, जिसमें अगर आप कोई हैंकी पैंकी करेंगे तो वो तो रिकॉर्ड का हिस्सा बनी जाएगा। जब इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो मामला पता चलता है कि जी एक शहरी ने ऑर्डर किया और ऑर्डर थोड़ा सा लेट हो गया, तो काउंटर पे जो खातून थी, जो खातून स्टाफ मेंबर थी जिसने ऑर्डर लिया, इस शख्स से ना सिर्फ उसके साथ बदतमीज़ी की बल्कि हाथापाई की, जो हमें जो है साफ वो जो वीडियो वायरल हो रही है उसमें नज़र आ रही है किस तरह से उस इंसान ने उस लड़की को डराया, धमकाया, उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। और फिर 2-3 जो स्टाफ मेंबर्स हैं वो बीच में आते हैं और वो लड़की बेचारी मासूम सी बच्ची जो है, उसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं है, वो डरी हुई सहमी हुई एक तरफ खड़ी होती है और स्टाफ मेंबर जो है वो मना करते हैं, बीच बचाव करके लड़ाई जो है ख़त्म कराने की कोशिश करते हैं। इसका जो रद्द-ए-अमल ये होता है कि वो बंदा जो है बाज नहीं आता, उसके बाद जो है पूरा स्टाफ मिलकर उसको मारता है। तो कहने का मकसद ये है कि जी हम रोक तो नहीं सकते, हम ये तो नहीं कह सकते कि जी वहाँ पर रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, लेकिन मामला ये है कि पूरे की पूरे दुनिया में KFC हैं और इस वक्त जो है हर तरफ से जो है वो पाकिस्तान की जगहसाई हो रही है कि पाकिस्तान में एक शहर है, वहाँ पर ये मामला पेश आया और एक औरत के साथ आप देख सकते हैं वो चीज़ें उठा उठा के फेंक रहा है। इतने अगर आप हाइपर हैं, इतने आपके अंदर जो है सेल्फ कंट्रोल नहीं है, आप अपनी जो है अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो भाई आप पब्लिक प्लेस में क्यों आते हैं। और मैं ये बात हमेशा बोलती हूँ कि जो मर्द ख़वातीन के साथ बाहर में किसी की ख़वातीन के साथ इस तरह से बदसलूकी करते हैं या उनके लिए गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, यकीन माने मैं ये समझती हूँ कि उनकी तरबियत में खोट तो होती ही है, लेकिन वो अपने घर की औरतों के साथ जो है उनको जूती की नोक पे तो रखते होंगे, उनको मारते पीटते होंगे, इसलिए उनको लगता है कि ये शख्स कितना अजीब सा जाहिल सा आदमी था। इसको लगा कि अगर जो है इसकी बीवी को ये मारता पीटता, अगर खाना लेट हो जाता है तो ये पकड़कर जो है वहाँ पर ऑर्डर लेट हुआ तो वो औरत को जाके डराएगा, धमकाएगा, मारेगा, पीटेगा। तो जी दुर्गत बनाई गई है। मैं इसको भी जो है इसकी मजम्मत करती हूँ कि कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए। एक शख्स ने गलत किया तो KFC का स्टाफ मुकम्मल तौर पर ट्रेन होना चाहिए, इस तरह से मारना पीटना नहीं चाहिए था, सिक्योरिटी को पुलिस के हवाले कर देना चाहिए था उस शख्स को। लेकिन मसला ये है कि जब तक हम लोग जो हैं वो फन्ने खान ना बन जाए, हम लोग को जो है तरीका तमीज़ नहीं होता, पूरी दुनिया में जगहसाई हो रही है। दूसरी मैं आपको बात बताती चलूँ कि जी माँ के साथ जिनसी ज़्यादती होती है और जिनसी ज़्यादती के नतीजे में पैदा होता है एक बेटा। 27 साल के बाद वो बेटा जो है वो अपने माँ के साथ हुई जिनसी ज़्यादती की रिपोर्ट दर्ज करवाता है और अपनी माँ को इंसाफ दिलाने के लिए उसके साथ खड़ा होता है। कितनी अजीब सी बात है ना कि आजकल के माशरे में अगर किसी के साथ अभी जिनसी ज़्यादती हो जाए तो 3 महीने बाद जो है वो इंसाफ उनको नहीं मिलता। वो कहते हैं कि जी अब तो बंदे ही नहीं पकड़े जाएंगे, पता नहीं क्या है, वो कहाँ चले गए, फ़रार हो गए, ये हो गया, वो हो गया।
لیکن یہ کیس اس حد تک دلچسپ ہے اور یہ رپورٹ کرنا میں اس لیے ضروری سمجھتی ہوں کہ 27 سال کے بعد ڈی این اے کے ذریعے ڈی این اے کروایا گیا اور پھر یہ معاملہ سامنے آتا ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہوتا یہ ہے کہ ایک معصوم سی لڑکی ہوتی ہے، 12-13 سال اس کی عمر ہوتی ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ 1994 میں وہ اپنی بہن بہنوئی کے ساتھ جو ہے ان کے گھر میں رہتی ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ رہ رہی ہوتی ہے، تو پڑوس کے 2 لڑکے جو ہوتے ہیں، وہ بچی اتنی کم سن ہوتی ہے، اس کو اتنا علم نہیں ہوتا، اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس بچی کے ساتھ انہوں نے ورگلایا اور اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی، اور پھر وہ جا کر اپنے والدین کو بتاتی ہے کہ میرے ساتھ یہ سارا کا سارا معاملہ ہوتا ہے۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ممالک میں ایسا ہوتا ہے کہ جی ڈر سے، دنیا کے ڈر سے خوف آتا ہے کہ بھئی زندگی تو لڑکی کی برباد ہو گئی ہے، مزید برباد ہو جائے گی، تو والدین جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ جی وہ کہیں اور منتقل ہو جاتے ہیں، اور بچی کو آپ کو پتہ ہے اس ٹائم ابارشن نہیں کروایا جا سکتا تھا کیونکہ عمر کم تھی، ڈاکٹر نے کہا کہ ابارشن اگر کروایا جائے گا تو بچی کی بھی ڈیتھ ہو جائے گی، تو وہ بچہ جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ لڑکا پیدا ہوتا ہے۔ تو والدین کیا کرتے ہیں کہ اس بچے کو جو ہے، جو ان کی بیٹی کے گھر بیٹا پیدا ہوتا ہے، اس کو کسی رشتہ دار کے گھر دے دیتے ہیں۔ اس کے بعد بچی اپنی پڑھائی کمپلیٹ کر لیتی ہے، اپنا میٹرک کرتی ہے، پھر آگے ایف ایس سی وغیرہ کرتی ہے۔ اس دوران اس کے والدین ایک اچھا لڑکا دیکھ کر اس کی شادی کر دیتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جب اس کی شادی ہو جاتی ہے 5-6 سال بعد اس کے شوہر کو پتہ چلتا ہے کہ جی اس کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی تھی، اور جنسی زیادتی کے نتیجے میں اس کے گھر ایک بیٹا ہوا تھا، وہ اس کو طلاق دے دیتا ہے۔ وہ بیچاری اکیلی بے سہارا ہو جاتی ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ دوسری جانب آپ کو بتاؤں کہ جو بچہ ہوتا ہے جس کو گود لیا ہوتا ہے وہ بار بار پوچھتا ہے کہ جی میرے اصل والدین کہاں پر ہیں، کیونکہ اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ جی میں ان کی اولاد نہیں ہوں، تو وہ پھر اپنی والدہ کی تلاش کا سلسلہ شروع کرتا ہے، اور پھر 24 سال کی عمر میں جب وہ 24 سال کا ہوتا ہے، یعنی کہ 24 سال زندگی کے آگے چلے جاتے ہیں، تو وہ اپنی ماں کو ڈھونڈ لیتا ہے، بار بار اپنی ماں سے جو ہے والد کے حوالے سے پوچھتا ہے کہ جی والد کون ہے، والد کون ہے۔ اب ماں کیا بتاتی کہ میرے ساتھ جو تمہارا تو کوئی باپ ہی نہیں ہے، تم جو ہے جنسی زیادتی ہوئی تھی جس کے نتیجے میں جو ہے تم پیدا ہوئے تھے، اسی وجہ سے میں تمہیں ایکسیپٹ نہیں کر پائی۔ پھر جو ہے وہ معاملہ آگے چلتا رہتا ہے، لڑکا جو ہے وہ تہیہ کر لیتا ہے کہ وہ جان کے رہے گا اس کا باپ کون ہے، اور ایک دن جو ہے ماں بتا دیتی ہے کہ جی میرے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی تھی اور یہ سارا کا سارا معاملہ ہوا تھا۔ وہ لڑکا کہتا ہے کہ جی اب آپ کو رپورٹ درج کروانی ہے۔ ماں کہتی ہے کہ جی رپورٹ درج کروانے کا تو کوئی فائدہ نہیں، زندگی کے 27 سال آگے جا چکے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں آپ کا سہارا بنوں گا۔ وہ بتاتی بھی ہے کہ بھئی تمہاری بھی بدنامی ہوگی، کیونکہ اس وقت تمہاری عزت پہ کوئی آنچ نہیں آ رہی، لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ تم جنسی زیادتی کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد ہو، لیکن وہ کہتا ہے نہیں میں آپ کو انصاف دلواؤں گا۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ جا کے 2021 میں یہ کیس جو ہے مقامی عدالت میں درج کرواتے ہیں۔ معاملہ پرانا ہوتا ہے، لوگوں کا ایڈریس جو آدمی ہوتے ہیں وہ اپنے ایڈریس سے چینج کر لیا ہوتا ہے، بڑی مشکل سے بڑی گہرائی میں جا کے جو ہے تفتیش کی جاتی ہے۔ اس کے بعد پھر کافی پوچھ گچھ کے بعد وہ دونوں جو ہیں ان کو پکڑ لیا جاتا ہے، پھر ان سے ڈی این اے کروایا جاتا ہے۔ اپریل 2022 میں لیبارٹری کی رپورٹ سے ولدیت کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ جی ڈی این اے ثابت کر دیتا ہے کہ جی یہ اسی خاتون کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی جس کے نتیجے میں جو لڑکا اپنی ماں کو انصاف دلانا چاہتا تھا اس کا بیٹا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ دونوں بھائی روپوش ہو گئے تھے، لیکن جنہوں نے زیادتی کی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب انسان ٹھان لے کہ اس نے کچھ کرنا ہے، تو اس میں پولیس کا بھی بہت اچھا کردار ہے۔ نہ صرف پولیس نے اچھا کردار ادا کیا، اس لڑکے نے اپنی ماں کو انصاف دلانے کے لیے اپنی عزت کی پرواہ نہ کیے بغیر کہ جی مجھے لوگ یہ کہیں گے کہ یہ ایک ناجائز اولاد ہے، لیکن دیکھیے جی سمجھنا چاہیے اس میں اس بچے کا تو کوئی قصور نہیں تھا، نہ اس عورت کا قصور تھا۔ آخر کار 27 سال کے بعد ان دونوں مجرموں کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا گیا، ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی، ان کو سخت سے سخت جو ہے سزا کے لیے اس وقت کیس لڑا جا رہا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ انسان اگر تہیہ کر لے تو انصاف کبھی بھی دلوایا جا سکتا ہے، لیکن ہماری پولیس کو بھی کوآپریٹ کرنا چاہیے۔ یہ واقعہ اتنا اچھا تھا کہ میں نے سوچا کہ ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے۔